हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरा देवर मस्जिद में इमाम था। वो सारा दिन मस्जिद में रहता। मैं बहुत खुश थी कि ससुराल नेक सालिया है। एक दिन अचानक देवर अपने साथ एक कंवारी लड़की को लाया और पैर पकड़कर कहने लगा, इसको घर में छुपा लो। मैंने डर के मारे इसको स्टोर रूम में छुपा दिया। वो लड़की सारा दिन वहीं रही और कहती, अगर बाहर आई तो मेरी जान चली जाएगी। लेकिन हैरत तब होती जब देवर भी घर आते ही वहीं चला जाता और जब बाहर निकलता तो उससे शदीद बदबू आती और फिर वो फौरन नहाने चला जाता। एक दिन जैसे ही देवर बाहर निकला, मैं इस लड़की के पास चली गई, लेकिन ये देखकर आसमान टूट पड़ा कि वो तो। मेरा नाम सदफ है। मेरा ताल्लुक कराची डिफेंस से है। मैं अपने वालिदैन की तीसरी और अनचाही औलाद हूँ, क्योंकि वो तो बेटा चाहते थे, लेकिन बेटे की जगह मैं आ गई और मेरी पैदाइश मेरे अब्बा की दूसरी शादी की वजह बनी। मेरे बाप और माँ दोनों मेरी पैदाइश पर नाखुश थे। मेरा नाम भी मेरी बहनों ने रखा। मेरी पैदाइश की खुशी सिर्फ मेरी बहनों को थी। मेरी माँ तो मुझे देखकर अपने सारे दुख याद कर लेती थी। अगर उन्हें पता होता कि इस बार भी बेटी है तो वो खुद उसे मार देती। मेरी अम्मा और अब्बा की अरेंज मैरिज थी। इनकी शादी के बाद मुसलसल 3 बेटियां पैदा करने पर अम्मी समेत हम बहनों को मनहूस कहा गया। हम तीनों बहनें अपनी माँ की तरह बेइंतहा खूबसूरत थीं। दिल ही दिल में पुप्पो हमारी खूबसूरती से जलती थीं। मेरे अब्बा को वारिस चाहिए था। वो इकलौते बेटे थे। वो चाहते थे कि आगे इनके बेटे हों। पहले पहल अम्मा दादी की पसंदीदा बहू थी, लेकिन बेटों की पैदाइश पे अम्मा ने सारी मनहूसियत को उनकी ज़ात के साथ जोड़ दिया। उनको दादी ने ही पसंद किया था। इनकी खूबसूरती के सभी कायल थे। दादी और पुप्पो ने हर वक्त डांट डांट कर हमारी तबीयत में जिद्दीपन पैदा कर दिया। इनकी डांट अब मुझ पर असर नहीं करती थी। जिस तरह उन्हें मेरी परवाह नहीं थी, इसी तरह मुझे भी उनकी परवाह नहीं थी। वो जिस काम को करने से रोकती, उन्हें चढ़ाने के लिए मैं वही काम करती थी और हर वक्त अब्बा को दूसरी शादी का मशवरा देती रहती थी कि इतनी ज़मीन जायदाद को संभालने वाला कोई नया वारिस होना चाहिए। दादी और पुप्पो की बातों में आकर अब्बा अम्मा को बुरा भला भी कहते और मारते भी थे। अम्मी ने बेटे की पैदाइश के लिए हर एक की बात मानी। अगर किसी ने कहा कि तुम फलां हकीम से दवाई लो तो बेटा होगा तो वो वही करती। अगर कोई कहता कोई बाबा इस मज़ार पर बैठता है वहाँ जाओ, इनसे दम करवाओ बेटा होगा, मेरी अम्मी पैदल या गाड़ी में किसी भी तरह वहाँ पहुँच जाती थी। अगर कोई कहता कि इस मज़ार पर मन्नत मांगो तो वो वहाँ पहुँच जाती थी। अम्मी भी बेटा चाहती थी। वो मेरी पैदाइश से पहले एक बाबा के पास जाती थी जो इनके पैसे बटोर कर उन्हें तावीज़ देता था। लेकिन कभी अल्लाह की मर्ज़ी के आगे किसी की मर्ज़ी चली है। औरतें हमदर्दी के बहाने अम्मा को दादी की 2-4 बातें बता जाती और यही काम दादी साथ करती थी और बाद में रही सही कसर मोहल्ले की औरतें पूरी कर देती थी। अम्मी के मैके में एक भाई था जो नाना की वफ़ात के बाद अम्मा से बिल्कुल लापरवाह हो गया था कि कहीं बहन हिस्सा न मांग ले। उसे नहीं फ़र्क पड़ता था कि उसकी बहन किन हालात से गुजर रही है। पहले पहल तो अब्बू ने दूसरी शादी पर कान न धरे, लेकिन मुसलसल तीसरी बेटी की पैदाइश पे उन्होंने शादी की हामी भर दी। उनके दोस्त अहबाब में सभी ये कहते थे कि देखो बेचारे की बेटियां हैं, कोई बेटा होता तो आगे चलकर सहारा बनता। वैसे भी मर्द है, कमाता है, इसमें क्या कमी है। मर्द की जेब इसकी उम्र पर पर्दा डाल देती है। मेरे मामू ने कहा, ये तीसरी बेटी तुम्हारी खुशियों की दुश्मन है। अब्बा की दूसरी शादी का सुनकर अम्मा की तबीयत खराब रहने लगी थी। भला कौन लड़की सौतन बर्दाश्त करेगी। अब जो पहले अब्बा कभी उनके साथ वक्त गुजार लेते थे, शादी के बाद देखते भी नहीं थे। वो बिस्तरे मर्द पर थी तो दादी के ताने तब भी अरूज पर थे कि मेरे बेटे के सारे पैसे तेरी बीमारियों पर लग जाते हैं। ये जानते हुए भी कि अम्मा को गिने चिने दवाइयों के पैसे ही दादी देती थी। घर के काम हमें करने पड़ते थे। नौकर होने के बावजूद दादी इनको हमारा कोई काम नहीं करने देती थी। अब्बा के यहाँ करते ही जल्द अब्बा की शान और शौकत को देखते हुए नई लड़की ब्याह कर ले आए। वो उम्र में अब्बा से कम थी। इसकी अब्बा से पहली शादी थी। वो मेरी माँ जितनी खूबसूरत नहीं थी, लेकिन कम उम्र थी और चालाकी जानती थी। पैसों की लालच में उसने अब्बा से शादी की थी। पूरी धूमधाम के साथ बारात गई। अब्बा बहुत खुश थे। अब्बा की नई बीवी भी दादी और पुप्पो की तरह चालाकी थी। अब्बा जो भी अम्मा की बीमारी और हमारी पढ़ाई के लिए दादी को पैसे देते, वो हम पर खर्च करने की बजाय अपनी नई नवेली बहू पर खर्च करती थी।
अब्बा जो पहले कभी कभार हम पे नजरे करम कर देते थे, अब चंद पैसे हथेली पर थमाकर बिल्कुल बेनियाज हो गए थे। अपनी बीवी के साथ घूमने बाहर निकल जाते थे। वक्त का काम है गुजरना। अब्बा की दूसरी शादी को 5 माह हो गए थे। अम्मा बिस्तरे मर्ग पर ही दम तोड़ गईं। अब्बा को कोई अफसोस न था। तदफीन होते ही वो सब लोग भूल भाल गए थे। एक झूठ-मूठ का आंसू तक नहीं निकला था। हमारी दुनिया में मौजूद वाहिद हमदर्द भी आंखें मूंद कर मट्टी की चादर ओढ़ चुकी थी। माँ के चले जाने से दादी के रवैये में थोड़ी नरमी आई। पुप्पो की बातों में आकर फिर कभी रूढ़ हो जाती थी। मेरी बड़ी बहनें मेरा बहुत ख्याल रखती थीं। माँ की जगह उन्होंने ही मुझे पाला था। पुप्पो के ताने अरूज पर थे। इनका सारा गरूर इस बात का था कि उन्होंने 2 बेटे पैदा किए थे। इनको बात चुभती थी कि हम उनके भाई का खा रही हैं, इन पर बोझ हैं। घर में कोई इस्लामी माहौल नहीं था, कोई नमाज नहीं पढ़ता था। दूसरी माँ के बाद घर में पार्टी मामूल बन गई थी। हर वक्त साजिशें ही होती थी। घर में अजीब बेसुकूनी थी। मैं अपनी बागी तबीयत के बायस पूरी कोशिश करती थी, जिसके बदले सजा और मार भी खानी पड़ती, लेकिन मुझे उन्हें तड़पा कर सुकून मिलता। मुझे अल्लाह से बहुत शिकायत थी। अल्लाह के पास तो सब कुछ था। क्या हो जाता अगर वो हमें भी एक भाई दे देता। इधर पुप्पो को 2 बेटे दिए और शौहर भी उन्हें जन मुरीद दे दिया, जो उनकी हाँ में हाँ मिलाता था कि ऐसे लोगों की पकड़ नहीं होती, सिर्फ मजलूमों की पकड़ ही होती है। अब्बा के यहाँ बेटे की पैदाइश हुई, जिसको दूसरी माँ हमें हाथ भी न लगाने देती थी। हम बहनें स्कूल जाती और वापस आकर घर का काम करती और रात को बिस्तर पर गिर जाते थे। सौतेली माँ को आहिस्ता आहिस्ता हमारा घर में रहना भी खटकने लगा था। वो अब्बा से हमारी झूठी शिकायत कर रही होती तो अब्बा कहते, जैसी बदलिहाज माँ थी वैसी ही बेटियां हैं। हर वक्त अब्बा की जुबान पे हमारे लिए बुरे अल्फाज ही होते थे। इन्होंने कभी हमारी मरी माँ को भी नहीं बख्शा था। मेरे दिल में इनकी मोहब्बत ख़त्म हो चुकी थी। स्कूल कॉलेज में होने वाली किसी पेरेंट्स टीचर मीटिंग में नहीं गए थे। उन्हें तो ये भी नहीं पता था कि उनकी बेटियां कौन से स्कूल में पढ़ रही हैं। बच्चों को माँ बाप का जिक्र करते देखकर मेरे अंदर एहसास कमतरी जागती थी। वक्त का काम है गुजरना। मैं अब यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। बहनों की पढ़ाई मुकम्मल हो गई थी। बहनों से पूछे बगैर अब्बा ने उनकी शादी पुप्पो के बेटों से तय कर दी थी। मेरी बहनों के घर में शादी की तैयारियां चल रही थीं। वो अपनी शादी से खुश थीं। पुप्पो के बेटे भी मेरी बहनों को पसंद करते थे। पुप्पो की आदत अब भी वैसी थी। अम्मा की बहुत याद आ रही थी। वो साथ होती तो कितना खुश होती। बहनों की दौलत को देखते हुए पुप्पो ने उन्हें अपनी बहू बनाने का सोचा था। अब्बा का बेटा, जो हमारा सौतेला भाई भी था, बुरे लोगों की सोहबत में रहते हुए नालायक होता जा रहा था। सारा दिन गाड़ी पर आवारा गर्दी करता रहता, सिगरेट भी पीता और 2 बार लड़कियों को तंग करने की वजह से निकाल दिया गया था। इसकी हर रोज कोई ना कोई स्कूल से शिकायत आई होती थी। इससे स्कूल की पढ़ाई भी नहीं हो पा रही थी। वो कभी कोशिश नहीं करता था। हर बार इसकी पर्दादारी के लिए सौतेली माँ भूल पड़ती थी। अब्बा की किसी बात को वो नहीं सुनता था। इतने पैसे मिलने के बावजूद भी मैंने खुद उसे काफी बार अब्बा के पैसे चुराते देखा था, जिसका इल्जाम भी हम बहनों पर लगता था। हमारी सच्चाई बताना भी किसी काम में नहीं आती थी। अब्बा इसके स्कूल ट्यूशन के लिए पानी की तरह पैसा बहा रहे थे कि जाने बगैर कि उनका सारा पैसा डूब रहा है। मैं इनमें टॉपर थी। स्कूल हो या कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी, मैं भी पहली पोजीशन पर आती थी। हर जगह टीचर मेरी तारीफ करते थे। सौतेली माँ इस बात से बहुत जेलस होती थी। अब्बा भी गुस्से में काफ़ी बार भाई को ताना दे चुके थे कि सद्दफ जैसे बनो, वो हर बार ज़्यादा नंबर लाती है। सौतेली माँ तो हम बहनों को पढ़ाने के हक में नहीं थी, लेकिन दुनियादारी में नाम बनाने के लिए वो रोक न सके। लोग क्या कहते कि सौतेली माँ के आते ही इतनी दौलत होने के बावजूद बेटियों को नहीं पढ़ाया। पता नहीं कैसी जालिम माँ है। मैंने खुद को ऐसा बनाया था कि सब मुझ जैसा बनने की तमन्ना करे। ये गरूर और अकड़ शायद मुझे ददयाल से विरासत में मिली थी। उनकी तरह ही मेरा दिमाग भी साजिशी था। गुजरते वक्त के साथ साथ घर में दादी की जगह भी नहीं रही थी। खजाने की चाबी जो इनके हाथ में होती थी वो अब नहीं रही थी। इसी बहू ने उन्हें दिन में तारे दिखा दिए थे। जो पहले अपनी नई बहू के गुण गाती थीं, अब वो अपने किए पर पछता रही थीं। अब्बा भी अपनी बेगम के सुनते थे। वो हमसे माफ़ी मांगती, लेकिन मेरा उन्हें माफ़ करने का कोई इरादा न था। मेरी बहनें उन्हें माफ़ कर चुकी थीं, लेकिन क्या उनको माफ़ करने से मेरी माँ वापस आ जाती? जो मेंटल टॉर्चर उन्होंने शुरू से उन्हें किया था, क्या सब ठीक हो जाना था? बेटे की रट लगाकर उन्होंने हमें दुत्कार दिया था।
हमारे बाप की दूसरी शादी करवा दी थी। हमारा खोया हुआ बचपन क्या वापस आ जाना था? मैं अपनी बहनों से उलट शख्सियत थी। वो नरम दिल और नरम मिजाज और माँ की तरह खामोश हो जाने वाली थी। मैं अपना हक लेकर रहती थी। इसके लिए मुझे अब्बा के ऑफिस भी जाना पड़ता तो मैं महीने का खर्च लेने पहुंच जाती थी, जिसको सिर्फ अपनी ज़ात पर खर्च करती थी। मुझे ब्रांडेड चीज़ें लेने और तैयार होने और महंगी गाड़ियों में घूमने का शौक भी था, और मैं अपने शौक रोकर चीख कर जिद से पूरे भी करवा लेती थी। मैं कोई भी किचन के काम नहीं करती थी। शादी के दिन करीब आने लगे। अब्बा को तो शुरू में बेटियों में दिलचस्पी न थी, इसलिए सारी शादी की तैयारी हम बहनों ने मिलकर ही की थी। पुप्पो धूमधाम से बेटी को ब्याह कर ले गई थी। शहर के मशहूर होटल में शादी का फंक्शन किया गया, जिसमें सबको मेरी सौतेली माँ यही कह रही थी कि तीनों बहनें बदजुबान हैं, बात करते किसी छोटे बड़े का लिहाज नहीं करती, तभी इनकी शादियों की फिक्र लगी रहती है। बहनों की शादी के बाद दादी के साथ मैं ही रह गई थी। सौतेली माँ को मेरी शादी की फिक्र लग गई। वो किसी तरह मुझे भी घर से निकालना चाहती थी। उन्होंने अब्बा से कहा, पहली दो आपने घर में ब्याह थी, इसकी बाहर शादी की तो इसका हिस्सा भी देना पड़ेगा। जो हिस्सा हमारे बेटे के हक में जाना है वो इनको चला जाएगा। उन्होंने कौन सा हमें संभालना है? मुझे इनकी इस खुदगर्जाना सोच पर ही अफसोस हुआ। अगर अल्लाह घर की लाठी किसी जालिम और मतलब परस्त के हाथ में दे दे तो यही हाल होता है। मुझे इस बात का सुकून था कि मेरी बहनें अपने घर में खुश थीं। मैं इतनी कमज़ोर न थी कि इनकी बातों में दब जाती। मैं अपनी दादी की गाड़ी में ड्राइवर के साथ यूं ही जाती थी। मेरी दूसरी माँ को साजिश करने का मौका मिल गया। वो इस बात को बतंगड़ बनाकर आगे मेरी जिंदगी में तूफान पैदा करने वाली थी। मुझ पर यूनिवर्सिटी में सारे अमीर लड़के मरते थे, लेकिन मेरे ये शौक ही ना थे। मुझे शादी करने का कोई शौक न था। मैं अपनी माँ के तजुर्बे से सबक हासिल कर चुकी थी। मैं पढ़ाई में अच्छी थी। मुझे पढ़कर यहाँ से बाहर निकलना था। मुझे अपने बाप को दिखाना था कि बेटियां किसी से कम नहीं होती। एक दिन जब मैं घर आई तो मेरा बाप आग भगोला सा बैठा था। मेरी सौतेली माँ मकरू हंसी हंस रही थी। मुझे देखते साथ ही बाप आग भगोला होता आगे बढ़ा और मुझे एक थप्पड़ मार दिया। कहता, कहाँ मुंह काला करके आ रही है? तू मेरी इज्जत को मट्टी में मिला दोगी। तुम जैसी बेटियों को पैदा होते ही मार देना चाहिए। तभी मैं बेटियों के हक में नहीं था। ये सरों पर बोझ होती हैं। मेरे वहमो गुमान में भी ना था कि ये किसकी बात हो रही है। मैं चुप करके उनको देखे जा रही थी। दादी ने कहा, कुछ गलत फहमी हुई होगी। तो अब्बा ने उन्हें भी डांट कर कहा कि अम्मा तू चुप रह, तू नहीं जानती इन माँ बेटियों को ये सारी उम्र मुझे जलील करने के लिए आई हैं। मुझे चुप देखकर दोबारा बोले कि बता कब से इस ड्राइवर के साथ चक्कर है और किसके साथ मुंह मार कर आती रही है। मैंने कहा कि आपकी बेटियां मर भी तो गई थी, तभी जिंदगी में कभी पलट कर आपने हमारी खबर नहीं ली। हमेशा हमें धुतकारा है, हमेशा हम पर अपने इस लफंगे बेटे को तरजीह दी, और आज भी अपनी दूसरी बीवी की जुबान बोल रहे हैं। उन्होंने आपकी आंखों पर पट्टी बांधी है। आपको हम नजर नहीं आती हैं। मेरा इससे कोई चक्कर नहीं। मैं अपनी माँ की तरह बाहया हूँ। सौतेली माँ फौरन मिर्ची लगाने को बोली कि देखें कैसे आपके आगे जुबान चला रही है। एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। क्या जमाना आ गया है, बेटियां ऐसे करतूत करने के बाद अब आगे से जवाब भी देने लगी। मैंने तो इन्हें अपनी बेटियां ही समझा, कभी इनका बुरा नहीं चाहा। यही मुझे हमेशा बुरा कहती हैं और झूठे आंसू बहाकर सच्ची बन चुकी थी। अब्बा ने कहा, बस मैं अपनी मजीद बेइज्जती नहीं करवा सकता। तुम्हारा जिस ड्राइवर के साथ चक्कर चल रहा है उसके साथ ही तुम्हारी शादी कर दी जाएगी। मैं बहुत परेशान हो गई। मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था काला सा मौलवी मेरे नसीब में लिखा होगा। मैंने हर तरह से समझाया, मैंने कभी इससे बात नहीं की। आपको पता नहीं किसने गलत कहा है। आप यकीन करें, मैंने भूख हड़ताल की, बदतमीजी की, लेकिन किसी ने मेरी फरियाद नहीं सुनी। अब्बा अपने फैसले पर कायम थे और जुमेरात की शाम को वो अपने पेंडू माँ और छोटे भाई के साथ आया। अब्बा ने पलट कर भी नहीं देखा। ये सारी साजिश मेरी सौतेली माँ की थी, जिसने मेरे बाप के कान भरे थे, और मेरे बाप ने हमेशा की तरह बगैर तफ्तीश किए मुझ पर इल्ज़ाम लगा दिया था। मेरी बहनों को मुझ पर यकीन था। उन्होंने मेरे हक में बोलने की कोशिश की तो पुप्पो ने उन्हें खूब झाड़ा और कहा, आज से तुम लोगों के लिए तुम्हारी बहन मर गई। जैसे इसके लक्षण हैं। मैंने अपनी बहनों को तसल्ली दी कि वो परेशान न हो, एक दिन सच खुल जाना है। खानदान में सब कहने लगे कि देखा कहा था ना, इनकी बेटियों के करतूत ऐसे हैं। अपने घर के ड्राइवर के साथ ही चक्कर चला रही थी, अपने बाप की इज्जत का ख्याल भी नहीं। अब्बा ने घर में सबको कहा कि कोई भी इससे राब्ता नहीं रखेगा। मैंने अपने होने वाले शौहर से कहा
کہ تم شادی سے انکار کر دو، لیکن اس نے کہا یوں آپ کی مزید بدنامی ہوگی۔ میں نے سوچا کہ اتنے امیر باپ کی خوبصورت بیٹی مل رہی ہے، بھلا یہ کیوں انکار کرے گا؟ میری ماں کے ساتھ مل کر اسی نے تو سازش کی ہے۔ میری ستیلی ماں نے منہ بند رکھنے کے لیے ٹھیک ٹھاک منہ بھرا ہوگا۔ یوں نہ چاہتے ہوئے بھی چند رقم اور 2 سوٹ میں مجھے رخصت کر دیا گیا۔ میں بہت ناخوش تھی۔ میرا شوہر بہت غریب تھا۔ میرا شوہر واحد گھر میں کمانے والا تھا۔ پرانی دیواریں جس پر شاید شادی کی وجہ سے پینٹ کروایا تھا، لوہے کی آواز پیدا کرتے دروازے، اور پورے گھر میں ایک ہی بیت الخلا تھا جس پر صبح صبح پورے گھر والے باری لگاتے تھے۔ مجھے اس سے کوفت ہوتی۔ میرے کمرے میں ایک ڈبل بیڈ تھا جس پر بیٹھو تو آواز پیدا ہو جاتی تھی۔ گھر میں 2 ہفتے بعد گوشت بنتا تھا۔ مجھے سبزی اور وہ بھی شوربے والی کھانے کی بالکل عادت نہیں تھی۔ کہیں بھی جانا ہو تو رکشے پر جانا پڑتا تھا۔ مجھے کمرے میں لا کر بٹھا دیا گیا۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ میرے قریب مت آنا، تم جیسا کالا کم پڑھا لکھا مولوی میرا شوہر نہیں ہو سکتا۔ میں جلد ہی تم سے طلاق لے لوں گی۔ میں اپنے شوہر سے ہر وقت لڑتی۔ مجھے لگتا وہ میری ستیلی ماں کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ وہاں کا ماحول بہت اسلامی تھا۔ مجھے لگا وہ مجھے دکھانے کے لیے نمازیں پڑھ رہا ہے، میری نظروں میں اچھا بننے کے لیے ڈرامے کر رہا ہے۔ ان کے گھر کی عورتیں نماز روزے کی پابند تھیں۔ ان کا دماغ سازشی نہیں تھا۔ میری بد اخلاقی کو خاموشی سے مسکرا کر برداشت کر لیتا تھا۔ میں نے کہا کسی پر تہمت لگانے والوں کی اللہ کیسے دعا قبول کر سکتا ہے؟ اسے کہا کیا تم جیسوں کی دعائیں قبول ہوتی ہوں گی؟ میں چاہتی تھی کہ ان کو غصہ آئے، لیکن میرا شوہر مجھ سے ہمیشہ اچھا سلوک کرتا تھا۔ میں اسے بلا وجہ کی ضد کرتی جس کو پورا کرنا اس کے بس میں نہیں ہوتا۔ وہ میرا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے کچھ اور لے آتا، لیکن میں اسے استعمال ہی نہ کرتی تھی۔ وہاں رہتے مجھے آہستہ آہستہ نماز پڑھنے کی عادت پڑ گئی تھی۔ مجھے سکون ملنے لگا تھا۔ میں بھی چادر اوڑھ کر باہر جاتی تھی۔ میں نماز کی پابند ہوتی جا رہی تھی۔ میرے شوہر کالا ضرور تھا، لیکن اس نے کبھی میرے ساتھ بد اخلاقی سے بات نہیں کی تھی۔ میرا دیور مسجد میں امام تھا۔ میرا بھی رویہ ان کے ساتھ بدلنے لگا۔ میں ساس کے ساتھ بہتر ہو گئی تھی، لیکن میں اب بھی شوہر کو تانے دیتی۔ جب مجھے گھٹن محسوس ہوتی، اپنے خواب چکنا چور ہوتے لگتے، تب میں اپنے شوہر کو سنا دیتی تھی۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر سے کہا مجھے بتاؤ کہ تم نے میری ماں کے ساتھ مل کر ایسی سازش کی تھی نا؟ تو اس نے کہا ایسا نہیں ہے، لیکن اگر میں نے آپ کو سچ بتایا اور آپ نے میرا یقین نہیں کرنا۔ میں نے کہا تم بتاؤ گے تو میں یقین کر لوں گی، لیکن مجھے صرف سچ سننا ہے۔ میرے شوہر نے بتایا کہ تمہارا باپ اور تمہاری ماں کا پلان تھا۔ انہوں نے مجھے رقم دے کر خریدنے کی کوشش کی، لیکن آپ مجھے ویسے ہی پسند تھیں۔ میں آپ کو کسی برے ہاتھوں میں جانے نہیں دے سکتا تھا، اس لیے نکاح کی حامی بھر لی اور کہا کہ کبھی اپنی زبان نہیں کھولوں گا۔ میں حیرت میں تھی کہ میرا باپ کیسے ایسا کر سکتا ہے۔ میں نے کہا انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ تو میرا شوہر بولا تاکہ انہیں آگے کبھی تمہیں اپنی جائیداد سے حصہ نہ دینا پڑے۔ اس کی خاطر تو وہ تمہارا نکاح کسی غریب بڈھے سے بھی کروا دیتے۔ میں یہ سن کر بہت روئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی اتنا گر سکتا ہے۔ میرے شوہر نے کہا اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دو، وہ ضرور ان کی برائی کا بدلہ برائی میں ہی دے گا۔ میں نے اپنے شوہر اور ساس سے معافی مانگی۔ میں اب تک ان کے ساتھ بدتمیزیاں کر چکی تھی۔ انہوں نے بڑے دل سے مجھے معاف کر دیا۔ ساس نے کہا کہ بیٹیاں معافی مانگتی اچھی نہیں لگتی۔ انہوں نے کبھی میرے کردار پر برے جملے نہیں کہے، مجھے میرے ماں باپ کے حوالے سے تانے نہیں دیے، ہمیشہ مجھے اہمیت دی۔ گھر کے ہر چھوٹے چھوٹے فیصلوں میں میری رائے کو اہمیت دی جاتی۔ میرا شوہر کما کر لاتا اور اسی میں سے چند ہزار میری ہتھیلی پر رکھ دیتا کہ مجھے اپنی بنیادی ضرورتوں کے لیے اس کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ میں نے اتنا عرصہ اپنے شوہر کو حقوق نہ دیے، غلط کیا تھا۔ اللہ نے مجھے بہت اچھا سسرال دیا تھا۔ میں امید سے ہوئی، میں خود کو خوش نصیب تصور کرتی تھی۔ اتنی محبت کرنے والا شوہر دیا تھا۔ میرے دیور گھر کم ہی آتے تھے۔ میں نے ساس سے پوچھا تو انہوں نے کہا بھابھی کے پردے کے خیال سے کبھی وہ گھر نہیں آتے ہیں، اور مسجد میں امام کی الگ سے جو آرام گاہ ہے اسی میں آرام کر لیتا ہے۔ میں اپنی پریگنینسی کے پیریڈ میں اللہ سے بہت دعائیں کرتی، اللہ مجھے نیک صالحہ اولاد دے۔ میری ساس میرا بہت خیال رکھتی تھی۔ انہوں نے کہا انہیں پوتی چاہیے تاکہ گھر میں رونق لگ سکے۔ مجھے حیرانی کے ساتھ خوشی ہوتی کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں۔ میری دادی بیمار رہنے لگی تھیں۔ انہوں نے میرے شوہر کے ہاتھ پیغام بھجوایا تھا کہ مجھ سے مل جائے۔ میں ان سے ملنے گئی تو وہ ہر گناہ کی معافی مانگنے لگی۔ میں نے انہیں معاف بھی کر دیا۔ اللہ نے مجھے بیٹی سے نوازا تھا۔
میرا شوہر اور ساس بلکہ سسرال میں سارے ہی ننھی پری کے آنے سے بہت خوش تھے۔ میری بیٹی اپنے چاچو کی بہت لاڈلی تھی۔ وہ زیادہ تر اپنے بابا اور چاچو کی گود میں ہی پائی جاتی، لیکن اچانک میرے دیور کا رویہ بدلنے لگا، جیسے وہ بہت پریشان ہو۔ وہ رات بھر جاگتے رہتے تھے، پتہ نہیں کیا چکر تھا۔ اس کو مشکوک حرکتیں پکڑ چکی تھی، کاغذ میں کچھ چھپا کر لے جا رہا ہوتا۔ میرے شوہر نے پوچھنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی معاملہ نہیں۔ ایک دن اچانک دیور اپنے ساتھ ایک کنواری لڑکی کو لایا اور پیر پکڑ کر کہنے لگا، اس کو گھر میں چھپا لو۔ میں نے ڈر کے مارے اس کو اسٹور روم میں چھپا دیا۔ مجھے اب سمجھ آیا وہ سارا چکر اس لڑکی کا تھا۔ اسٹور روم میں میرے علاوہ کوئی نہیں جاتا تھا۔ میں نے اسے کھانا دینا ہوتا تو دیور نے کہا کہ باہر ہی رکھ کر دروازہ بجا دیا کرو۔ وہ لڑکی بہت خوبصورت تھی، جیسے کسی حور کی طرح ہو، پرستان سے بھٹک کر یہاں آ گئی ہو۔ اس کے گھر بار کی کوئی خبر نہیں تھی، وہ کہاں رہتی تھی اور اس کے والدین اسے ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ پتہ نہیں بھاگ کر دیور کے ساتھ یہاں آئی تھی یا پھر پہلے سے ہی لاوارث تھی۔ ایک دن میں نے اپنے دیور سے کہا کہ اب میں مزید نہیں چھپاؤں گی اپنے شوہر اور ساس سے، تو مجھے سب سچ سچ بتا دو۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر منت کی کہ بس کچھ دن صبر کر لو، کسی کی زندگی کا سوال ہے، اگر میں نے یوں کچھ کیا تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے۔ میں چپ ہو گئی، لیکن صرف 15 دن کا وعدہ کیا۔ اس کے بعد میں نے کہا کہ سب بتا دوں گی۔ مجھے لگا کہ میرے دیور اور اس لڑکی کے درمیان کچھ غلط تعلقات ہیں۔ میں اس گناہ کا حصہ نہیں بننا چاہتی تھی۔ وہ لڑکی سارا دن وہیں رہتی، اور میں نے جب کہا کہ وہ باہر کیوں نہیں نکلتی اس کمرے میں سے، تو روشنی بھی نہیں آتی، تو کہتی اگر باہر آئی تو میری جان چلی جائے گی۔ لیکن حیرت تب ہوتی جب دیور بھی گھر آتے ہی وہیں چلا جاتا، اور جب باہر نکلتا تو اس سے شدید بدبو آتی، اور پھر وہ فوراً نہانے چلا جاتا۔ میری اب بس ہو گئی، میں خود جا کر دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ اتنی ڈری سہمی سی رہتی ہے، کیا پتا میرا دیور کچھ غلط کرتا ہو۔ میں نے اس لڑکی کی مدد کرنے کا سوچا۔ ایک رات میں جاگتی رہی تاکہ جیسے ہی میرا دیور نکلے تو میں فوراً اس لڑکی سے مل سکوں۔ پھر وہی آدھی رات کو وہ بدبودار کپڑوں کے ساتھ جیسے ہی باہر نکلا، میں اس لڑکی کے پاس چلی گئی، لیکن یہ دیکھ کر آسمان ٹوٹ پڑا کہ وہ تو کسی دائرے میں نڈھال سی بے ہوش پڑی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دینا چاہا تو پیچھے سے میرے دیور نے کہا، بھابھی آپ اس دائرے میں مت جائیے گا۔ میں رک گئی، کہتا آپ کو سب بتاتا ہوں، آپ باہر آ جائیں۔ میں ایک نظر اس لڑکی کو دیکھ کر باہر آ گئی۔ میرے دیور نے بتایا کہ وہ مدرسے میں جب قرآنی تعلیم حاصل کر رہا تھا تب اس نے جنوں کو قابو کرنا بھی سیکھا تھا۔ جب بھی کسی میں جن آتے تو لوگ انہیں لے کر جاتے، وہ منتر پڑھتا تھا۔ آہستہ آہستہ اس نے پوری پڑھائی کر لی۔ یہ لڑکی اس کے استاد کی بیٹی ہے۔ دیور نے بتایا جب ان کے استاد کی ڈیتھ ہوئی، ان کی قید میں سارے جن آزاد ہو گئے اور ایک شیطان جن ان کی بیٹی میں چلا گیا جو بہت گندا ہے۔ اس لڑکی کی حرکتیں بدلتی گئیں۔ آہستہ آہستہ کوئی بھی اسے گھر پر رکھنے پر راضی نہ تھا۔ وہ جن بہت خطرناک تھا، میں اسے مسجد میں نہیں رکھ سکتا تھا، تو اسے وہاں سے ادھر گھر لے آیا اور کمرے میں رکھا۔ اس کے گرد حصار باندھ دیا۔ جب تک میں 30 دن کا عمل نہیں کر لیتا اسے اس دائرے میں رہنا ہوگا، جن اس دائرے کے اندر نہیں آ سکتا۔ میں نے کہا وہ ٹھیک ہے، لیکن اتنی بدبو کیوں آتی ہے اور تم کمرے سے نکلتے نہانے کیوں چلے جاتے ہو؟ جب یہ لڑکی سفید دائرے کے اندر ٹھیک ہے تو یہ بے ہوش کیوں ہے؟ تو میرے دیور نے کہا یہ رات کا وقت وہ عمل پڑتا ہے جس سے شیطان جن کے جسم سے نکلنے والی بدبو پھیل جاتی ہے۔ وہ تھوڑا تھوڑا اپنے جسم کو ضائع کرتا جا رہا ہے، اس لیے عمل کے بعد وہ نہانے چلا جاتا ہے۔ اس لڑکی کا آگے پیچھے کوئی نہ تھا، میری طرح کوئی رشتہ دار بھی اس کو رکھنے پر راضی نہ تھا۔ میں نے دیور کا ساتھ دینے کا سوچا۔ دیور اس بات پر میرا مشکور تھا۔ مزید 7 دن رہ گئے تھے۔ میرا دیور اس لڑکی کو پسند کرتا تھا۔ جیسے ہی وہ جن نکلتا دیور نے شادی کر لینی تھی۔ 7 دن میں لگاتار کھانا رکھتی تھی، بغیر کوئی سوال کیے اس کا خیال رکھتی رہی۔ عمل دن بدن جیسے ختم ہوتا جا رہا تھا، اس پر سختیاں زیادہ ہوتی جا رہی تھیں۔ دیور کی طبیعت بھی خراب رہتی تھی، وہ مزید تنگ کرنے لگا۔ وقت گزرتا گیا اور 7 دن بھی گزر گئے۔ 8ویں دن صبح کو وہ بالکل ٹھیک تھی، وہ جن چلا گیا تھا۔ میرے دیور نے گھر میں سب کو اکٹھا کیا اور مجھے تو حقیقت سب پہلے سے ہی پتا تھی۔ میرے دیور نے بتایا کہ اس کی ملاقات گاؤں میں مدرسے کی تعلیم حاصل کرتے دوران ہوئی تھی، تب سے وہ اسے پسند کرتا تھا۔ جب انہیں کسی کے ذریعے پتہ لگا کہ وہ استاد کی وفات کے بعد اس حالت میں ہے تو وہ اسے گھر لے آیا اور بھابھی کو قسم دی کہ وہ کسی کو کچھ نہیں بتائے گی۔ میری ساس نے کہا اب سب کچھ طے ہو چکا ہے تو شادی کر لینی چاہیے۔ میری ساس بہت انصاف پسند خاتون تھی،
انہوں نے دونوں بہوؤں کو برابر پیار اور عزت دی۔ وہ میری دادی اور پھپھو کی طرح سازشی نہیں تھیں۔ گھر میں شادی کی تیاریاں ہونے لگیں۔ میں بہت خوش تھی۔ وہ لڑکی جو میری دیورانی بننے جا رہی تھی بہت اچھی تھی۔ اس کی شادی ہو گئی۔ میں نے ہر رسم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ زندگی میں خوش رہنے کے لیے مخلص رشتوں کی ضرورت ہوتی ہے، کسی دولت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ زندگی میں آگے خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ برائی کے بادل جھٹ گئے تھے۔ صحیح کہتے ہیں، وقت برا ہو یا اچھا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں رہتا۔ مجھے اللہ نے اب کی بار بیٹے سے نوازا تھا۔ مجھے میرے شوہر نے بتایا کہ دادی کا انتقال ہو گیا ہے اور تمہارا بھائی تمہارے والدین کو اولڈ ہاؤس میں بھیج چکا ہے۔ اب جب باری بھائی کے سنبھالنے کی تھی تو اس نے انہیں اولڈ ہاؤس میں بھیج دیا۔ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے۔ میرے باپ نے ہم بیٹیوں کو بوجھ سمجھ کر سر سے اتارنے کی کوشش کی۔ میرے شوہر کے ساتھ جا کر میں انہیں اولڈ ہوم سے گھر لے آئی۔ وہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھے۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگی۔ انہوں نے میرے ساتھ میری بہنوں کے ساتھ بہت غلط کیا۔ میری سوتیلی ماں نے اپنے سارے جرم کا اعتراف ابا کے سامنے کیا۔ ابا نے کہا تمہاری شادی بھی سازش کے طور پر کروائی گئی تھی۔ اگر وہ اس وقت برابری کا سلوک کرتے تو یہ سب نہ ہوتا۔ میں نے کہا مجھے کسی سے کوئی شکایت نہیں، میں نے آپ کو معاف کیا۔ آپ نے سازش کی لیکن اللہ نے اس کو میرے لیے نعمت بنا دیا۔ میرا شوہر بہت اچھا ہے، میرا بہت خیال رکھتا ہے۔ میری بہنیں بھی مجھ سے ملنے میرے گھر آئیں۔ مجھے وہ اس حالت میں دیکھ کر حیران رہ گئی کہ میں تو ہر وقت ٹپ ٹاپ رہتی تھی، یوں گھریلو حلیے میں کیسے؟ میں نے انہیں تسلی دی کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ میری بیٹی اور میرا بیٹا میری کل دنیا ہے۔ جو رشتے میرے کھو گئے تھے مجھے واپس مل گئے تھے۔ میرا شوہر میرا بہت خیال رکھتا ہے۔ بہنوں نے بتایا پھپھو لڑائیاں کر کر کے ساری عمر دماغی مریضہ بن گئی ہیں۔ گھر میں خود کو مارنے، دوسروں کو نقصان پہنچانے پر اتر آئی تھیں۔ تبھی ان کی حالت دیکھتے ہوئے بیٹوں نے ہسپتال میں داخل کروا دیا تھا۔ وہ چیختی تھی اور پاگل پن میں بھی ہمیں برا بلا کہنے سے باز نہیں آتی تھیں۔ ایک دن ہم سب رات کو سو رہے تھے تو دروازہ زور زور سے بجنے لگا۔ میرے شوہر دروازہ دیکھنے گئے تو میری پاگل پھپھو باہر کھڑی تھی۔ ان کے ہاتھ میں اینٹ تھی، کہتی میں سب کو مار دوں گی، میں لڑکیوں کو مار دوں گی، اونچی آواز میں کہتی اندر آئی۔ میرے دیور اور شوہر نے انہیں پکڑا۔ وہ پاگل خانے سے بھاگ کر آئی تھیں۔ میں نے پاگل خانے کال کی، وہ لوگ اسے واپس آ کر لے گئے۔ ان کے بال جڑے ہوئے تھے، ان کے پرانے پھٹے سے کپڑے تھے جس سے بدبو آ رہی تھی۔ وہ ایک بار سوٹ پہن کر دوبارہ نہیں پہنتی تھیں۔ اب وہ کن حالات میں آ گئی تھیں۔ پاگل خانے والے انہیں آ کر لے گئے۔ وہ کہتی میں تم پر حکمرانی کرنا چاہتی تھی، تمہاری بہنوں نے میرے بیٹے چھین لیے، اب میں بھی تم سب کو باری باری مار دوں گی۔ ابا کو افسوس ہوا۔ اس وقت ان رشتوں نے ان کی آنکھوں پر ایسی پٹی باندھی تھی کہ وہ ساری عمر اپنی بیٹیوں سے زیادتی کرتے آئے۔ پھپھو بولی اس گھر پر راج کرنے کا حق میرا ہے، میں ملکہ ہوں، تم سب میری جوتی کے برابر ہو۔ پاگل خانے والے انہیں انجیکشن لگا کر زبردستی وہاں سے لے گئے۔ ابا نے کہا کہ خود غرض رشتے ہی انہیں ملنے چاہیے تھے، کیونکہ ساری عمر وہ اپنی وفاشار بیوی اور خوبصورت بیٹیوں کی ناقدری کرتے رہے۔ میں نے انہیں کہا جو وقت گزر گیا اس کو یاد مت کریں۔ مجھے ان سب کے بعد اپنے رب تعالیٰ پر یقین آ گیا تھا، وہ کسی معصوم کے ساتھ برا نہیں کرتا۔ اللہ کی پکڑ دیر سے ہوگی لیکن آپ نے نا امید نہیں ہونا، وہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا، آپ پہ آپ کی برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالے گا۔ بیٹی ہونا عورت کے بس میں نہیں ہوتا، کیوں معاشرہ عورت کو الزام دیتا ہے؟ سائنس کے حوالے سے بات کی جائے تو بیٹا اور بیٹی کا اختیار مرد کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور مذہبی بات کی جائے تو یہ اللہ کی دین ہوتی ہے۔